अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, होप यू ऑल विल बी फाइन। और न्यू टॉपिक इज एनवायरमेंटल हेल्थ हजार्ड लेक्चर 5। एनवायरमेंटल हजार्ड इज अ सब्सटेंस, स्टेट आर इवेंट विच हैज द पोटेंशियल टू थ्रेटन द सराउंडिंग एनवायरमेंट आर एडवर्सली अफेक्ट पीपल्स हेल्थ। एनवायरमेंटल हजार्ड्स चिकम दी दा जमसरा आगा सब्सटेंसेस दी ज्यागा जमसरा या एनवायरमेंट गंदा कई या ह्यूमन हेल्थ चिकम दे अगर जम सरा दा एडवर्सली इफेक्ट कई नेगेटिवली इफेक्ट कई नागे तवे लेकी कि एनवायरमेंटल हजार्ड्स। व्हाट टाइप्स ऑफ एनवायरमेंटल हेल्थ हजार्ड? मेनली दी थ्री टाइप्स थी, फिजिकल हजार्ड्स, केमिकल हजार्ड्स एंड बायोलॉजिकल हजार्ड्स। फिजिकल हजार्ड्स, फिजिकल हजार्ड इज एनी फॉरन मैटर आर ऑब्जेक्ट इन अ फूड आइटम विच मे कॉज इलनेस आर इंजरी टू अ पर्सन कंज्यूमिंग द प्रोडक्ट। व्हाट फिजिकल हजार्ड चिकम दी दा जम सरा आगा मैटर्स दी चागा ज्यादातर पखराक आइटम्स के राशि और अगर बीमारियाँ निकास कई या इंसान जख्मी कई वगैरह कम प्रोडक्ट मुंगे कंज्यूम को नदा जमसरा फिजिकल हजार्ड दी। वह सब फिजिकल हजार्ड्स और दी सोर्सेस चिकम दी अगर दी ग्लास नो बटल्स जार्स यूटेंसिल्स गज कवर एटसेट्रा दैट ऑल जमसर द ग्लास सोर्सेस दी। तासुब अक्सर से खुराकुन मराकुन गते दे चिप्स वगैरह की अक्सर प्लास्टिक सी पकी कलप की सही वगैरह वगैरह नो दा टोल चिकम दी दी फिजिकल हजार्ड्स वे लेके कि एनी फॉरेन मटेरियल चाहे पर फूड पार्टिकल्स के राशि पर फूड आइटम्स के राशि और अगर भी हम गा प्रोडक्ट कंज्यूम को जी वो सपोज का पदे कि ग्लास टुकड़ा ही टिकदा और मुंगा ख्याल नहीं अगर मुंगा इनहेल को नो जमुंग से सकई जमुंगा चिकम दे दा चिकम खुराक ना ले दा मे बी दागा जमा सारा कट की एंजरी पाई के रावली टिक शो और बिया दी द रिमूविंग द पारमुंगा सर्जरी को वगैरह वगैरह नो दा टोल जमुंग सरा से दी फिजिकल हजार्ड्स दी चाहे ह्यूमन हेल्थ चिकम दे अगा एडवर्सली इफेक्ट कई। वो स्टोन शू नो फील्ड्स एंड बिल्डिंग्स वगैरह दर दी सोर्सेज दी द स्टोन और दा खुराक पार्टिकल्स के होम जमुंग सरा मौजूद भी अक्सर ता सुबह हर चर तक फास्ट फूड वगैरह खुरे नो फास्ट फूड वगैरह के दी खुडेर ज्यादा ख्याल साथी हो बिया हम सना सो स्टोन्स पार्टिकल्स वगैरह जिगमी अगर पाई की पातिशी नो चाहे मुंगा खुरु नो आगा जमुंगा सकई किडनीज तलाची और किडनीज वगैरह दा टोल जमुंग सरा डैमेज कई। मेटल्स नो मेटल्स चिकम दी कम तांबे ओदा वगैरह वस्पने दा शिजुना मिजुना नो मशीनरी फील्ड्स वायर दा टोल जमुंग सरा द मेटल सोर्सेस दी। इंसेक्ट्स और अदर दगा चिकम दी फेल्थ नो फील्ड्स प्लांट पोस्ट प्रोसेस एंट्री वगैरह दा टोल जमुंग सरा द इंसेक्ट सोर्सेस दी चि मुंगा कला द प्लांट दगो कु दा कटिंग कु टिक्शो कटाव कु ब्याज कम दी लगता सो गनम दाने वगैरह शुए या उरिजी शुए नो दा चिता सो कला ओके नो अक्सर पदी के जमसरा पिशोगे भी या दा वाड़ा वाड़ा चिंजी वगैरह टिक्शो नो दा टो जमसरा फिजिकल हजार्ड्स दी चागा कला मुंगे इनहेल कु जमुंग ख्याल नहीं होगा मुंगे इनहेल कु नागा पमुंकी दन ने बीमारियां निकास कई। प्लास्टिक्स चिकम दी प्लांट पैकेजिंग मटीरियल्स ची दी अगर जनरली द प्लास्टिक सोर्सेज दी दा प्लास्टिक्स चिकम दी ता समाउल चे अक्सर द कुरकुरेनी द कुरकुरे ची नो बदे की ज्यादातर प्लास्टिक्स मौजूद भी वाई ची दी के प्लास्टिक कंसंट्रेशन चिकम दे अगर सिवाय कागज तास कला खुरम नो तास बद पखला के पखपला कतले वी ची दा साजी बाजी बा शांता की चल गई टिक ता नो दा टोल मटीरियल्स चिकम दी दा ची बिया करम ग इनहेल को नो जमंग इंटरनल बॉडी ची दागा एडवर्सली इफेक्ट कई। नेक्स्ट चीज़ आगा दी केमिकल हजार्ड्स नो केमिकल हजार्ड्स मंगज सिंपली दा वायु ची आगा नुकसान ची आगा द केमिकल्स द वजी नाराजी आगा एडवर्स इफेक्ट्स ची आगा द केमिकल्स द वजी नाराजी। वस एग्जांपल्स द केमिकल हजार्ड्स ची कम दी फायर ऑफ एक्सप्लोजन शो नो मैनी केमिकल हजार्ड्स ची दी आगा जमुसरा फ्लेमेबल वे और आगा जमुसरा क्विकली ची दी आगा सीरियस फायर या एक्सप्लोजन ची दे आगा कास कई तासु बदा दा कतली दा सिलेंडर्स ओ دا چی دا چی کلا دکانون مخته موجود وی او کلا سخت ډیره سخته ګرمي وی نو اکثر دا سلندري چوي ولی زکا چی دا سن لایټ او دیتا ایکسپوژر وی نو دیتا کلا ایکسپوز وی نو بدی کی اگر ریاکشن چی کم دی هغه دغه کیږي او دا ایکسپلوژن کوي اکثر د دکاندارانو خواته دغه چی کم دی دا ګیسس چی کم دی ګیسس سلندر دا ایکسپلوډ شي وی ټیک شو چوي फायर और एक्सप्लोजन चिकम दे अगर जमसरा पर कंटेनर की हम की संग चमता उस सिलेंडर एग्जाम्पल दर को ठीक था पर सिलेंडर्स की चिकम दी अगा अमौजूदी वर्जका ची फ्लेमेबल और एक्सप्लोजिव केमिकल्स ची दी अगर पदे की मौजूद भी पलार सिलेंडर्स या पर ड्रम्स के अंदर दे तो वजीना अक्सर ची खलक यो जेना बल जेता केमिकल्स उड़ी रावड़ी नो अगर वही वे चिदा डेर ज्यादा एहतियात सरा चिचर तक लरे ने रागुजार ने कि करागुजार दे कौनो दादो ने डेर ज्यादा रिएक्टिव भी फ्लेमेबल भी ची आई आई के जर जर अगर मालिक्यूल्स चिकम दी अगर रेंडमली दगा की गई हो ब्या एक्सप्लोजन ची दे अगर कस गई।
chemical reaction. No many chemicals chikam de aga violently reaction kai chida kala da nor substances sara reaction kai da chikam di da da se kisam la reactions chidi aga mga dir ziyat pa carefully store kao da se chemicals da se substances no reaction chikam de aga exposure to heat sunlight ya water no da exposure ala kar ki ki chiyaz amusra da cylinders chipakam ki da substances mojood di da ya sunlight ta dir ziyat time ki di ya water ta dir ziyat ki di ya हीट वगैरह तक गर्म वाले डेर वोशी नो जमुसरा जिसे किस्म ला एक्सप्लोजन चिदे आगा कर की गे केमिकल हज़र्ड्स चिकम दी दा जमुसरा प कल केमिकल्स चिदे आगा मिक्स शीन दा आगा मिक्स्ड केमिकल्स दवजना होम जमुसरा केमिकल दवजना नुकसाना चिकम दी सराउंडिंग चिकम दे आगा इफेक्ट की गे ज्यादातर दल बेपरवाही चिकम दा प दगे की डेर ज्यादा की गे लेबोरेटरी के खल कल मिक्सिंग कई ठीक शो نو کنسنٹریشن دی چی کم دے دا یو سیز کنسنٹریشن سیوا واخلی اس کمپیئر ٹو بل دا خپل کنسنٹریشن نہ سیوا نو چی کی گی نو چی کل آگی شیکنگ کئی شیکنگ دوران کی زمان سرا بسٹنگ چی کم دے آگا ہوشی ایکسپلوژن ہوشی تھرڈ ون از بایولوجیکل ہزارڈز نو دا آگا آرگینزمز آگا بائی پروڈکٹ آف دا آرگینزم چی آگا سراؤنڈنگ یا ہیومن بینگس چی کم دے آگا آگے تا ہارمفل وی ایڈورسلی افیکٹڈ وی دیکھ رازی پیتھوجینک بیکٹیریا زه بکتریا زموږ سره دوه کې یو بینیفیشل بکتریا ده یو پیتوجینک بکتریا ده نو پیتوجینک بکتریا هغه بکتریا چې هغه ډیزیزز کاس کوي لکه کولرا شو ټیوبرکلوسس شو ډایریل ډیزیزز وغیرہ نو دا ټول زموږ سره پیتوجینک بکتریا دي وایرسز دي نو وایرسز جنرلی ریسپانسیبل دي هیپاتایټس بی سی ایچ آی وی میزلز اور پولیو وغیرہ دا ټول وایرسز د وجنې نو دا هم زموږ سره سي دي مایکرو ارګانیزم دي بایولوژیکل هازارد دي چې هغه هیومن هیلث دیغه دغه کوي adversely affect kai other parasites chidi like protozoan shu ya helminthus wagera tik shu no protozoan parasites chidi di malaria kas kai like plasmodium shu sleeping sickness trypanosoma wagera and leishmaniasis leishmania protozoan chikam di da kisam la diseases chidi da hum zamusra parasites kas kai other parasite protozoan helminthus چینجی و راؤنڈ وام وغیرہ اسکیرس وغیرہ دا ٹول چی کم دی نو دا زمون سرا انٹسٹائنل ٹریک کی انفیکشن کاس کئی ڈیزیزز کاس کئی نو آغا مایکرو آرگینزم چی آغا ہیومن ہیلتھ ایڈورسلی افیکٹڈ وی نیگیٹو افیکٹ وی پہ ہیومن ہیلتھ باندھے نو آغا زمون سرا سدی بایولوجیکل ہزارڈز دی وز دے کنٹرول مائر مونگا دسم کولے شو چی ددی دا پارا مینجمنٹ کئی پراپر مینجمنٹ کئی انسپیکشن ٹیمونه دی د پاره جوړ شوی د فوډ آیټم د پاره چی اغي فوډ آیټم انسپیکشن کوي یا ویک کی مستلی ویک کی اغي انسپیکشن کوي نو هغه بے پروايي چې کومه ده هغه به زموږ سره ختميږي نو دا ټول کنټرول مېر دی داسې قسم له وس پېسټیسایډز اور د دې سپریګانې مخالک کوي او هغه چې کم دي نو ډیزیزز چې دی هغه صحه پورې ریډیوس کوي ویکسینیشن یوز خلک کوي نو دا ټول کنټرول مېر دی د انوایرنمنٹل هیلت هزارډز ٹھیک شو چیاگا آغا سبسٹانسز چیاگا انوائرمنٹ تا یا ہیومن ہیلتھ تا چکم دیا گا نیگیٹیولی افیکٹڈ بھی اور آغا کم کم دیا ٹول منگو ویل اف یو ہیو اینی ڈیفیکلٹی آر اینی کوسچن یو مے آسک فرام می